बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। मुझे जिस कदर महरून सा के पास जाने की जल्दी थी, इतना ही मेरे दोस्त मुझे घेरे बैठे थे। रात के 1 बजे उन्होंने मेरी जान छोड़ी थी। मैं अपने कमरे के पास पहुंचकर एकदम सा रुक गया था। मेरे चेहरे पर मुस्कान खुद ब खुद सज गई थी। महरून ने आज कहने को मेरे पास हज़ारों बातें थी। जब से इसे अपने दोस्त की शादी में एक नज़र देखा था तो मैं तब से इसका दीवाना हो चुका था। मेरी वालदा को भी वो बहुत पसंद आई थी और रिश्ता भी आइनन फाइनल तय हुआ था। और आज वो हसीन परी दुल्हन के रूप में मेरे कमरे में मेरा इंतज़ार कर रही थी। मैंने बहुत कुछ सोच रखा था कि कैसे मैं महरून साहब से इजहार मोहब्बत करूँगा। इसे ये बताऊँगा कि तुम्हें पहली बार देखकर कैसे मेरी नींदें उड़ गई थी। मैंने दरवाजे के नोक पर हाथ रखा तो दिल की धड़कनों को शोर सुनने में सबसे बुलंद था। मैंने दरवाज़ा खोला तो महरून साहब सामने बेड पर बैठी थी। कमरे में फैले गुलाबों के फूलों की खुशबू ने अंदर के जज्बात को अपनी खुशबू से महकाया था। मैंने गहरी सांस खींच ली थी। गुलाबों की खुशबू ने मुझे अंदर तक मसरूर किया था। मैंने अपनी शेरवानी का कोट उतारा और महरून साहब के सामने जाकर बैठ गया। वो कुछ सिमट कर पीछे हट गई। मेरी बेताबी नज़रों ने महरून साहब के हसीन रूप को देखा तो अपनी खुशनसीबी पर रश्क सा आया था। वो गर्दन झुकाए बैठी थी। अजीब बात ये थी कि वो बिल्कुल चुप बैठी थी, शायद इस मौके की मुनासबत से नर्वस थी। लेकिन मेरे दिल को जिस चीज़ ने बेचैन किया था वो बात ये थी कि महरून साहब के चेहरे पर वो दिल फ़रेब मुस्कान गायब थी जो दुल्हनों के चेहरे पर सजी होती है। जिस कदर मेरा दिल बेताब था कि कुछ ऐसे ही जज्बात की तवक्को में महरून साहब से भी रखता था कि मुझसे बहुत कुछ सुनने के लिए बेकरार नज़र आएगी, लेकिन वो तो आंसू बहा रही थी। मेरे दिल को ये देखकर झटका सा लगा था। फिर मैंने समझाया कि शायद अपने घर वालों से बिछड़ जाने का गम है। मैंने बड़ी नरमी से इसका हाथ पकड़ा, लेकिन मेरी हैरत की इंतहा न रही जब महरून साहब ने झटके से मेरा हाथ पीछे किया और पीछे हटी। ये एक अजीब सी हरकत थी। वो मुझसे यूं खौफज़दा थी जैसे मैं इसे न जाने क्या कर दूंगा। मुझसे कहने लगी, प्लीज़ मुझसे पीछे रहें। वो बुरी तरह से डरी सहमी हुई थी, बदहवासी भी थी। ये सुनकर तो मैं इसे तअज्जुब से देखता रह गया। इस रात को लेकर जितने अरमान मेरे सीने में ठाठे मार रहे थे, कुछ ऐसे ही हसीन ख्वाबों की तवक्का मैं अपनी बीवी से भी रखता था, लेकिन इसका रद्द-ए-अमल इन सब से बरखिलाफ था। फिर मुझे लगा कि शायद वो इस नए रिश्ते से घबरा रही है। अक्सर लड़कियां ऐसे मौके पर कुछ घबरा सी जाती हैं। मैं नरम लहजे से बात शुरू की। मैंने कहा कि महरून साहब तुम मेरी बीवी हो। और मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं। ये एक फितरी सा रिश्ता है। तुम शायद कुछ परेशान हो, हर लड़की ही कुछ ना कुछ होती है, लेकिन मेरे बारे में भी तो सोचो। आज की रात के हवाले से मैंने क्या कुछ नहीं सोचा। तुम्हें पहली बार देखकर तो मैं इससे पहले कि मैं इसके हुस्न के किस्से पढ़ना शुरू करता, अपने जज्बात का इजहार करता। सामने बैठी मेरी दुल्हन का लहजा बड़ा सख्त था। मैं एकदम ही अपनी बात अधूरी छोड़ गया। कहने लगी, मुझे कुछ नहीं सुना, आप खामोश हो जाइए। मुझे इसकी बात पर हैरत सी हुई। एक तरफ मेरा दिल था कि जिसकी बेताबियां अरूज पर थी और दूसरी तरफ महरून साहब जो कुछ समझने को तैयार ना थी। मैंने कहा कि मैंने तो आज रात तुमसे बहुत कुछ कहना है महरून साहब। फिर मैंने जेब से मुंह दिखाई की अंगूठी निकाली और अपना हाथ इसकी तरफ बढ़ा दिया। मैंने कहा कि हमारे दरमियान हर बात जायज़ है, इसीलिए मेरे जज्बात का इम्तहान मत लो। मेरे अंदर के मुँह और जज्बों को कहाँ छीना था। मेरे सामने मेरी महबूबा बीवी दुल्हन बनी बैठी थी। कैसे मुमकिन था कि मैं अपने हक इस्तेमाल न करता। पिछले 2 माह से मैंने इस वक्त का तो इंतज़ार किया था। वो बेड से उठकर खड़ी हो गई। कहने लगी, अगर आपने मेरे करीब आने की कोशिश की तो मैं कमरे से बाहर चली जाऊंगी। ये सुनकर तो मैं हवास बख्ता सा हो गया। बाहर हमारे रिश्तेदार मौजूद थे। अगर मैं महरून साहब बाहर चली जाती तो एक तमाशा सा लग जाता। मुझे अब इसकी अकल पर शक होने लगा था। मैंने कहा कि तुम होश में तो हो। मेरा लहजा इसकी बात सुनकर बहुत बुरा हो गया था। वो क्या बेवकूफ़ थी जो ये बात कर रही थी, लेकिन अगले ही लम्हे कुछ ना कहता। लेकिन बाहर मत जाओ। वो फौरी से वॉशरूम में चलेगी और मैं बस इसे बेबसी से देखता रह गया। क्या कुछ नहीं सोचा था मैंने, लेकिन महरून साहब के रवैये ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। वो कपड़े तब्दील करके आकर बेड पर लेट गई, लेकिन चेहरे की हवाइयाँ अब भी उड़ी हुई थीं।
میں نے بھی آرام دہ لباس پہنا اور بیڈ کی دوسری جانب لیٹ گیا، لیکن نیند تو جیسے میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں نے پھر سے کوشش کی اور مہرنسا سے اپنے حق کے لیے اصرار کرنے لگا، لیکن وہ نہیں مانی۔ ایک بدحواسی سی اس کے چہرے پر چھائی رہی۔ کہنے لگی، نہیں، میرے پاس مت آنا۔ وہ مجھ سے یوں گھبرا رہی تھی جیسے میں کوئی غیر ہوں۔ بہرحال مجھے ہار ماننی پڑی۔ سونے کے ارادے سے میں نے آنکھیں بند کر لی، لیکن دل کمبخت کو آج چین نہیں تھا۔ ایک بار میں نے آنکھ کھول کر مہرنسا کے حسین چہرے کو دیکھنا چاہا، لیکن جو کچھ میں نے بستر پر دیکھا، میرے ہوش ہی اڑ گئے۔ وہاں تو یہ دیکھ کر تو میرا کلیجہ ہی پھٹنے لگا۔ میں بالکل حواس باختہ سے کمرے سے نکلا۔ ایسا ہوا کیا تھا، اسے جب میں نے امی کو بتایا تو میرے کمرے میں آ گئی۔ مہرنسا کو دیکھ کر میری والدہ خود بہت پریشان سی ہونے لگی تھی۔ فٹافٹ سے ہم مہرنسا کو ہاسپٹل لے گئے۔ وہاں جا کر جو خبر مجھے سننے کو ملی، میری روح فنا ہو گئی۔ میں تو یوں تھا کہ کانٹوں تو لہو نہ نکلے۔ میری والدہ کی حالت بھی مجھ سے الگ نہ تھی۔ گھر میں سب مہرنسا کی حالت دیکھ چکے تھے۔ ہمارے گھر جاتے سارے خاندانی سوالات کا سلسلہ شروع ہو جاتا۔ میری والدہ کہنے لگی، اس کے گھر والوں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ اتنی بڑی بات انہوں نے ہم سے کیسے چھپائی؟ میں تو اس لڑکی کو اب ایک لمحے بھی اپنے گھر میں برداشت نہیں کروں گی۔ تم اسے طلاق دے دو۔ عامر میں گم سم سا اپنی والدہ کی شکل دیکھ رہا تھا۔ دل تو میرا بھی اپنی بیوی سے اٹھ چکا تھا۔ بات ہی کچھ ایسی تھی۔ 2 ماہ پہلے میں نے مہرنسا کو اپنے ایک دوست کی شادی پر دیکھا تھا اور اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ اس 2 ماہ کے عرصے میں میری آنکھوں نے صرف مہرنسا کے خواب ہی سجائے تھے۔ عجیب بات یہ تھی کہ رشتہ پکا ہوتے ہی جب بھی میری والدہ مہرنسا کے پاس بیٹھ کر باتیں کرنا چاہتی تو مہرنسا کو زیادہ دیر اس کے گھر والے امی کے پاس بیٹھنے نہیں دیتے تھے، اور چند منٹ جو وہ امی کے سامنے بیٹھتی تھی تو چپ ہی رہتی تھی، شاید اسی لیے کہ ہم پر یہ راز شادی سے پہلے نہ کھل جائے۔ کیسے دھوکہ دیا تھا اس کے گھر والوں نے ہمیں۔ مجھے یاد آنے لگا جب میں نے اسے شادی کی تقریب میں دیکھا تھا، تب بھی وہ خاموش تھی، اور جو خبر میں نے اب سنی تھی، میرا ذہن اس بات کو قبول کرنے کے لیے راضی ہی نہ تھا۔ میرا ذہن سوچنے کی صلاحیت سے بھی محروم سا لگ رہا تھا۔ اس پر میری والدہ کی بے محل باتوں نے تو مجھے چکرا کے رکھ دیا۔ حالانکہ دل تو میرا بھی برا ہو چکا تھا، لیکن بہرحال میں نے اس حد تک ابھی نہیں سوچا تھا۔ میں نے کہا کہ پہلے ہی میرا رشتہ داروں کے سامنے خوب تماشا بن چکا ہے، اس لیے فی الحال تو آپ چپ ہی رہیے گا۔ لیکن میری ماں تو ہتھے سے اکھڑ گئی۔ کہنے لگی، میں اس لڑکی کو ایک پل بھی اپنے گھر میں برداشت نہیں کروں گی۔ اس کے گھر والوں نے ہم سے سچ چھپایا ہے۔ اس لڑکی کو ہوش آ جائے تو سیدھا اس کے میکے لے کر جائیں گے، اور تم وہیں اسے طلاق دے کر فارغ کرو گے۔ ایسی لڑکی کے ساتھ میرا گبرو جوان بیٹا کیوں رہے؟ میں تمہاری زندگی برباد نہیں ہونے دوں گی۔ دل میں تو میرے اندر بھی طوفان برپا تھا۔ اتنی بڑی بات مہرنسا کے گھر والوں نے ہم سے آخر چھپائی کیوں؟ جو بات مہرنسا کے بارے میں جان چکا تھا۔ ممکن ہی نہیں تھا کہ ایسی لڑکی کے ساتھ میں ازدواجی تعلقات بڑھاتا۔ وہ تو بہرحال 2 گھنٹے بعد مہرنسا کے ہوش آیا تھا۔ امی سے لے کر سیدھا اس کے والدین کے گھر پہنچے تو ایک نئی آزمائش میرے سامنے کھڑی تھی۔ اس کے والد کو دل کا دورہ پڑا تھا۔ مہرنسا کے بھائی انہیں ہاسپٹل لے کر جا رہے تھے۔ اب اسی وقت میں بھلا میں کیا بات کرتا؟ مہرنسا بھی اپنے والد کو دیکھ کر رونے لگی، لیکن میری والدہ بات کرنے پر بضد تھی۔ میں نے اپنی والدہ کو تعجب سے دیکھا۔ میں نے کہا کہ اس کا باپ کس حال میں ہے؟ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ موقع ہے ایسی باتوں کرنے کا؟ میں نے غصے سے اپنی والدہ کو ڈانٹا۔ وہ چپ سی ہو گئی، لیکن ان کے چہرے پر ناگواری سی چھائی ہوئی تھی۔ مہرنسا کو میں اس کے میکے چھوڑ کر واپس لوٹ آیا تھا۔ تمام رشتہ داروں کی بولتی زبانوں کو میری ماں نے طلاق کی خبر سنا کر چپ کروا دیا تھا۔ پھر وہ لوگ بھی ہمارے گھر سے رخصت ہو چکے تھے۔ میں اپنا سر پکڑے بیٹھا تھا۔ کیا سوچا تھا اور کیا ہوا تھا؟ فی الحال تو میں خاموشی اختیار کر لی تھی، لیکن جب بھی میں آفس سے گھر آتا میری والدہ مجھے کہتی کہ طلاق کے کاغذ بنواؤ اور منہ پر مارو ان لوگوں کے جنہوں نے ہمارا لاکھوں کا خرچہ کروا دیا۔ ہو جاتا۔ چند دن بعد مہرنسا کے بھائی کی کال آئی
ان کے والد کچھ بہتر ہیں، اسی لیے آپ مہرنسا کو واپس اپنے ساتھ لے جائیں۔ میری والدہ میرے ساتھ ان کے گھر گئی۔ ان کی والدہ اور بھائیوں سے جب مہرنسا کے سچ کے بارے میں دریافت کیا تو ان کی رنگت ہی بدل سی گئی۔ وہ کہنے لگے کہ ہمیں اس بات کا علم ہی نہیں۔ میری والدہ کہنے لگی کہ آپ لوگوں نے ہمیں دھوکے میں رکھا ہے۔ مہرنسا کی والدہ میرے اور میری والدہ کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی۔ اگر آپ نے میری بیٹی کو چھوڑ دیا یا طلاق دے دی تو میرا شوہر یہ صدمہ برداشت نہیں کر سکے گا۔ میری والدہ تو ان کی التجا بھی سننے کو تیار نہ تھی، لیکن میں نے انہیں تسلی دی، آپ پریشان نہ ہو، ہم بھی یہ نہیں چاہتے انکل کو کچھ ہو۔ وہ مجھ سے التجا کرنے لگی کہ مہرنسا کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے جاؤ۔ اسی لیے مجبوراً میں مہرنسا کو اپنے ساتھ واپس لے آئے۔ سب مہمان جا چکے تھے، میں اور میری والدہ ہی اب گھر پر تھے۔ میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ ابھی وہ خاموش ہو جائے، میں ابھی کچھ بھی سوچنے سمجھنے کی حالت میں نہیں ہوں۔ شادی کی رات جب میں نے مہرنسا کو دیکھا تھا تو نہ جانے کیوں اس کی رنگت پیلی سی پڑنے لگی تھی، اس کی حالت غیر سی ہونے لگی تھی۔ میں تو سب کچھ بولا بالا مہرنسا کی بدلتی رنگت دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ اس کے منہ سے جاگ سی نکل رہی تھی، اس کے ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہونے لگے تھے، اور جب اسے ہاسپٹل لے کر گئے تو ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ لڑکی ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے، اس کا ذہن کم عمر بچوں جیسا ہے۔ وہ 20 سال کی تھی لیکن اس کی عقل 10 سال کی بچی جیسی تھی۔ یہ بات اس کے گھر والوں نے ہم سے چھپائی تھی، لیکن دوسری بات جو مجھے ڈاکٹر سے پتہ چلی، اس بار تو اس کے گھر والے بھی انجان تھے۔ پھر مہرنسا کے والد کی بگڑتی حالت کی پیش نظر میں مہرنسا کو واپس لے آیا تھا، لیکن جس حقیقت کو جان چکا تھا میں اب اس کے قریب بھی نہیں جا سکتا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر خوف زدہ سی رہتی تھی۔ میں جانتا تھا کہ میری والدہ کا رویہ اس کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، لیکن وہ کیسا سلوک دن بھر اس کے ساتھ کرتی تھی، اس کا اندازہ مجھے اس وقت ہوا جب میں آفس سے کچھ وقت سے پہلے گھر آ گیا۔ وہ نہ سمجھی سی اپنی گڑیا سے کھیلتی رہتی تھی۔ میں جیسے ہی کمرے میں آتا تو اس کی رنگت زد پڑ جاتی، وہ مجھ سے خوف کھانے لگتی۔ اسی لیے میں یہی کوشش کرتا تھا کہ جہاں وہ ہوتی تو میں وہاں سے بالکل نہیں جاتا تھا۔ مہرنسا میری والدہ کے ساتھ سوتی تھی، مجھے بس اس کی والدہ کی صحت یابی کا انتظار تھا تاکہ میں اسے اپنے رشتے سے آزاد کر دوں۔ میں ایک مرد تھا، اسی لیے کبھی بھی ایسی لڑکی کے ساتھ زندگی بسر نہیں کر سکتا تھا جیسے مہرنسا تھی۔ لیکن جب میں اسی دن آفس سے گھر لوٹا تو اپنے گھر میں داخل ہوتے ہی جو میں نے دیکھا، مجھے اپنی والدہ پر افسوس تھا۔ اسے بری طرح مار رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ ایک کام ڈھنگ سے نہیں ہوتا تم سے، ہر وقت اپنی گڑیا سے کھیلنے میں لگی رہتی ہو، میرا سارا کھانا جلا دیا تم نے۔ یہ کہہ کر انہوں نے ایک اور تھپڑ مارا، مہرنسا کے منہ پر مارا، پھر اس کی گڑیا ان سے چھین لی۔ وہ بچوں کی طرح رونے لگی۔ میں دیکھ کر پریشان سا ہو گیا۔ مہرنسا رو رہی تھی، ہونٹ کے پاس سے خون بھی رس رہا تھا۔ میں ان کے قریب پہنچ گیا۔ امی نے مہرنسا کو پیچھے کیا، وہ ڈر کے مارے میرے ساتھ لگ گئی۔ میں نے تعجب سے امی کو دیکھا، مجھے اچانک سے دیکھ کر امی کچھ بدل سی گئی ہوگی تھی۔ میں نے کہا کہ مجھے آپ سے اس رویے کی امید نہیں تھی۔ امی آپ جانتی بھی ہیں کہ اس کی ذہنی حالت کو، اس کو کہاں سمجھ ہے کہ کچن کا کام کیسے کرنا ہے، آئندہ اس پر ہاتھ مت اٹھائیے گا۔ یہ کہہ کر میں نے مہرنسا کو اپنے ساتھ کمرے میں لے آیا، اسے بیڈ پر بٹھایا اور رو رہی تھی۔ میں نے کاٹن سے اس کے ہونٹ کے زخم سے بہتے خون کو صاف کیا۔ وہ اپنی گڑیا کو سینے سے لگائے روتے ہوئے اس سے پوچھ رہی تھی کہ تمہیں چوٹ تو نہیں لگی، تم ٹھیک ہو نا؟ اسے اپنی تکلیف کی پرواہ نہ تھی، بس اپنی گڑیا کی فکر تھی۔ میری ذرا سی توجہ پر اس کا وہ خوف دور ہو گیا تھا جو مجھے دیکھ کر اس پر سوار ہوتا تھا۔ رات کو جب میں نے اس سے یہ کہا کہ وہ امی کے پاس جا کر سو جائے تو وہ کہنے لگی مجھے آپ سے اسی کمرے میں رہنے دے، وہ مجھے زمین پر سلاتی ہیں، مجھے ٹھنڈ لگتی ہے، مجھے لحاف بھی نہیں دیتی۔ یہ سن کر مجھے مہرنسا پر ترس آنے لگا تھا۔ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا تھا اس میں اس کا قصور تو نہ تھا، وہ ناسمجھی میں کسی کے عتاب کا نشانہ بن گئی تھی۔ میں نے اسے بیڈ پر لٹا دیا اور خود زمین پر بستر بچھائے لیٹ گیا۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اب میں اس کا خیال رکھنے لگا تھا
जब भी ऑफिस से आता इसके लिए बहुत सी टॉफ़ियाँ चॉकलेट लेकर आता। वो हमारे दिल में बार बार इस बात को लेकर अजीब से ख्याल आते रहते थे। जब भी मैं मेहरुनिसा का चेहरा देखता मेरा अख्तियार में ना रहता। इसीलिए एक बार मैंने इसे अपने पास बैठा लिया और इससे इस वाक़ये के बारे में पूछने लगा जिसने मेरे दिल में हशर बर्पा कर रखा था। पहले तो वो मुझे बताने से हिचकिचाने लगी। मैंने कहा, मेहरू, मैं तुम्हें चॉकलेट ला कर दूँगा, मुझे बताओ कौन था वो। ये सुनकर इसके चेहरे की रंगत बदलने लगी। हाथ में पकड़ी टॉफ़ियाँ इसने वहीं सोफ़े पर फेंकी और कमरे से बाहर चली गई। लेकिन एक बार जब मैं कमरे में आया तो वो रो रही थी। मैंने वजह पूछी तो कहने लगी, मुझे इसी से डर लगता है, मुझे लगता है वो फिर से आ जाएगा। इस दिन वो मुझे खुद ही बताने लगी इसके पड़ोस में कोई लड़का रहता था जो इस चीज़ों का लालच देकर छत पर बुलाता था और फिर एक दिन इसके साथ ज़बरदस्ती गुनाह कर बैठा। मेहरुनिसा कहने लगी कि इसने मेरे मुंह पर रुमाल बांधा था, मेरे हाथ पांव भी बंध दिए थे, मुझे इससे डर लगता है। वो कहता था कि किसी को बताया तो फिर आ जाऊंगा। वो शायद इससे डराता था कि किसी को बताया तो वो इसे मार डालेगा, इसीलिए वो मर्दों के करीब आने से डरती थी। मुझसे कहने लगी कि तुम तो ऐसे नहीं करोगे मेरे साथ। मुझे वो बिल्कुल बेकसूर सी लगी। इसकी मासूमियत और कमसनी ज़हनी की वजह से इसे इस्तेमाल किया गया था। यही बात मुझे डॉक्टर ने भी इस दिन बताई थी। मैंने बड़े प्यार से इसे कहा कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, इसीलिए मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। वो खुश हो गई। अब वो मुझसे बेतकल्फ़ी सी हो गई थी। बेसाख्ता बच्चों की तरह खुशी से मेरे गले लग जाती थी। कभी कभी मेरे हाथ चूमने लगती। जब मैं इसे ढेर सारे खिलौने ला कर देता तो वो बेतहाशा खुश होती। एक बार मैंने ज़मीन पर सोने लगा। मुझसे कहने लगी, तुम मेरे साथ बेड पर लेट जाओ, तुम मेरे दोस्त हो, अब मुझे तुमसे डर नहीं लगता। मैं इसके साथ बेड पर लेट गया, लेकिन अगले ही लम्हे वो मेरे बाजू पर सर रखे मेरे करीब हो गई। मेरा तो दिल बेसख्ती से धड़का था। फिर मेरे सीने पर हाथ रखकर मुझसे कहने लगी, तुम बहुत अच्छे हो, मुझे छोड़ना मत, मुझे मेरी भाभियाँ मारती हैं, अम्मी भी डांटती हैं, मुझे कोई भी प्यार नहीं करता। ये कहते हुए वे आंसू बहा रही थी। कहने लगी, तुम्हारी अम्मी भी मुझसे प्यार नहीं करती। मुझसे कह रही थी कि तुम मुझे छोड़ दोगे, प्लीज़ मुझे मत छोड़ना। अगर मैं वापस अपने घर गई तो वो फिर से मेरे पास आ जाएगा। वो मेरे साथ लगते हुए रोते हुए शिकवे कर रही थी, इल्तिजा कर रही थी, लेकिन मैं चुप था, एक तसल्ली बख्श जुमला भी ना कह सका। वो रोते रोते सो चुकी थी। मैंने इसे खुद से पीछे किया और उठकर ज़मीन पर लेट गया, लेकिन पूरी रात इसी के बारे में सोचने लगा। बहुत मुश्किल होता है कैसी लड़की के साथ ज़िंदगी गुजारना, मेरी सारी ज़िंदगी का सवाल था। अब इसके वालिद ठीक हो चुके थे। मुझसे मेरी वालदा ये कह चुकी थी कि जल्द से जल्द इस लड़की का किस्सा ख़त्म करो। एक मर्द होने के नाते मेरे अंदर भी वही जज्बात थे कि मैं क्यों एक ऐसी लड़की को अपनाऊं जो ज़हनी तौर पर मेरे जज्बात को समझने से कासर हो और फिर किसी दूसरे मर्द के अताब का निशाना बन चुकी हो। लेकिन मैंने ये सोचा कि ये दोनों बातें ऐसी थी जिसमें मेहरू का कोई कसूर ना था। कितनी ही औरतें ऐसे मर्द को भी अपना कर गुजारा कर लेती हैं जो ज़हनी तौर पर नॉर्मल नहीं होते, तो फिर हम मर्द ऐसा हौसला क्यों नहीं रख सकते। मैं फ़ैसला कर चुका था कि मैंने अम्मी से कह दिया कि मैं मेहरू को तलाक नहीं दूंगा। ये मेरी ज़िंदगी है और मैं मेहरू के साथ गुजार सकता हूँ। मेरी बात सुनकर मेरी वालदा मुझे कोसने लगी, कहने लगी, क्यों अपनी ज़िंदगी बर्बाद करना चाहते हो? क्या ख़बर बच्चे भी ऐसे ही पैदा हों? लेकिन मैंने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि मुझे अपने रब पर यकीन था कि जब मैं अपने जज्बात की कुर्बानी देकर एक ऐसी लड़की को अपना रहा हूँ तो मेरा रब मुझे मज़ीद आज़माइश में नहीं डालेगा। इस बार मैं ऑफिस से वापस आते हुए मेहरू के लिए एक खूबसूरत जोड़ा लेकर आया था। चूड़ियाँ, ज्वेलरी, सब कुछ इसे दे दिया। वो बड़ी खुशी से वो सब कुछ पहनकर मेरे सामने आई थी, बेहद खूबसूरत लग रही थी। आज इसके चेहरे पर मुझे देखकर खौफ नहीं था, इसीलिए मैंने इसे अपने हिसार में ले लिया। इस बार इसने भी इनकार नहीं किया था। मेरी मोहब्बत और तवज्जो का नतीजा था और मेहरू काफ़ी बेहतर होने लगी थी। मैंने इसका इलाज एक अच्छे डॉक्टर से शुरू करवा दिया था। वो पहले से बहुत बेहतर हो चुकी थी।
पहला बेटा पैदा हुआ तो मेरे दिल में अम्मी की बात गर्दिश करने लगी, कहीं मेरा बेटा भी मेहरून इंसान जैसा ना हो। लेकिन वो बिल्कुल नॉर्मल था। मैंने अपने रब का शुक्र अदा किया था। प्लीज़ हमारे चैनल को